अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं उस फिल्म की जिसने पूरे इंटरनेट को हिला कर रख दिया है। धुरंधर एक बॉलीवुड फिल्म, मगर जिसकी कहानी कराची के दिल में मौजूद लियारी, इसकी खून में डूबी हुई गलियों और पाकिस्तान के बदनाम ज़माना डॉन रहमान डकैत से जुड़ती है। फिल्म ट्रेंड कर रही है, सोशल मीडिया पर धूम मची हुई है, लेकिन साथ ही गुस्सा, शदीद तनकीद और बड़े बड़े सवालात भी उठ रहे हैं। आज हम इस फिल्म की हकीकत, लियारी के किरदार, रहमान डकैत की असल कहानी और वो तमाम एतराज़ात बेनकाब करेंगे जिन्होंने पाकिस्तान को आग बगोला कर रखा है। और साथ में ये भी बताएंगे कि मुंबई के कौन कौन से डॉन्स ने आज भी भारतीय सिक्योरिटी इदारों और शहरियों के नाक में दम कर रखा है। भारत ने मुंबई के बड़े बड़े डॉन को छोड़कर पाकिस्तान के रहमान डकैत पर ही क्यों ये फिल्म बनाई। तो आइए पर्दा उठाते हैं पसे पर्दा हकाइक से। कराची का कदीम तरीन इलाका लियारी, जो कभी बॉक्सिंग, कल्चर और मौसीकी की पहचान था, एक वक्त ऐसा आया जब पूरी दुनिया इसे पाकिस्तान का वाइल्ड वेस्ट कहने लगी। 8 साल 10 साल पूरा इलाका गोलियों की आवाज़ों से गूंजता रहा। लियारी की गलियों पर राज पुलिस का नहीं, डकैतों और गैंगस्टर्स का था। भत्ता, कत्ल, मंशियात, अगवा रोज का मामूल। और इन गैंगस्टर्स में सबसे ताकतवर नाम उभर कर सामने आया रहमान डकैत का। जी हाँ, रहमान डकैत, एक शख्स जिसने लियारी के खौफ, सियासत और बदअमनी को अपना हथियार बनाया। वो इस हद तक जालिम था कि दुश्मनों के सरों से फुटबॉल खेलने की कहानियां भी सुनाई जाती हैं। पुलिस रिपोर्ट्स में इस पर 100 से ज़ायद कत्ल का इल्ज़ाम था। इसका नेटवर्क, इसकी फौज, इसके कारिंदे, पूरा लियारी इसकी गिरफ्त में था। और फिर 2009 में एक पुलिस मुकाबला एसपी चौधरी असलम की क़यादत में और रहमान डकैत का खात्मा हो गया। ये वाक़या बाद में कराची के गैंग वार की तारीख का टर्निंग पॉइंट बन गया था। अब आते हैं फिल्म की तरफ। धुरंधर दरअसल एक अंडर कवर जासूस की कहानी है जो लियारी के गैंग वार नेटवर्क में घुस जाता है। फिल्म में रणवीर सिंह बतौर हमजा मरकजी किरदार अदा करते हैं। हमजा एक खुफिया इंटेलिजेंस एजेंट है जो कराची के इलाके लियारी में दाखिल होकर जुराइम पेशा गैंग्स के नेटवर्क में घुस जाता है ताकि दहशतगर्दी और मुनज़्ज़म जुराइम के खिलाफ कार्रवाई कर सके। इसका सबसे बड़ा दुश्मन बनता है अक्षय खन्ना, जो हकीकी लियारी के बदनाम गैंगस्टर रहमान डकैत से मुतासिर किरदार रहमान डकैत के रूम में सामने आता है। एक ऐसा खौफनाक मुजरम जिस पर भत्ताखोरी, मंशियात फरोशी, कत्ल और दर्जनों संगीन जुराइम के इल्ज़ामात थे। फिल्म में एक और अहम किरदार संजय दत्त ने निभाया है, जो कराची पुलिस के मारूफ अफसर चौधरी असलम से मुतासिर है। संजय दत्त एसपी चौधरी असलम के किरदार में नजर आते हैं, जिन्होंने अपनी असल जिंदगी में लियारी गैंग वार के खिलाफ बड़े बड़े ऑपरेशन किए थे। इन्हीं किरदारों के गिर्द इक़्तिदार, जुराइम, धोखे, खुफिया मिशन, दहशतगर्दी और गैंग वार्स की एक हंगामा खेज दास्तान घूमती है, जो फिल्म को एक भरपूर, सनसनीखेज और पुरतशद्दद थ्रिलर्स में तब्दील कर देती है। तो आइए, इससे पहले कि हम मुंबई के गैंग वार्स का जिक्र करें, तो पहले मसला समझने की कोशिश करते हैं कि मसला क्या है, पाकिस्तानी कौम क्यों गुस्से में है। गुस्से की सबसे बड़ी वजह तारीख को मस्क करके दिखाया गया है। फिल्म में लियारी के गैंग वार को ऐसे दिखाया गया है जैसे भारतीय इंटेलिजेंस की कोई खुफिया जंग थी, जबकि असल हकीकत सियासी पुश्तनाही, मुकामी माफिया और इक्तिसादी मुफादात थे। कुछ भी भारतीय एजेंट जैसा नहीं था। रहमान डकैत को फिल्म में ऐसे पेश किया गया जैसे वो कोई आलमी सतह का दहशतगर्द था जिसके पीछे राल लगी हुई थी, जबकि हकीकत में वो मुकामी सतह का क्रिमिनल था जिससे लड़ाई सिर्फ कराची पुलिस और चौधरी असलम के यूनिट्स की थी। चौधरी असलम की किरदार कुशी की गई, जो बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनी। फिल्म में इनका नाम नहीं लिया गया, ना ही इनकी कार्रवाई दिखाई गई, जबकि गैंग वार को खत्म करने में इनका रोल तारीखी अहमियत रखता है। इसके बरक्स इंडिया ये भूल गया कि मुंबई में क्या कुछ हो रहा है। मुंबई की हर गली मोहल्ले में एक गैंगस्टर मौजूद है, और ऐसे बड़े बड़े गैंगस्टर हैं जिसने इंडियन फोर्सेस की नाक में दम कर रखा है। मुंबई के अंडरवर्ल्ड की तारीख एक पेचीदा और खौफनाक हकीकत है, जहां गैंगवार, भत्ताखोरी, मंशियात की स्मगलिंग और रियल एस्टेट के खिलाफ सरगर्म गैंग्स ने शहर के कई हिस्सों को दहला दिया है।
اور یہ گینگ وار شہر سے نکل کر پورے ہندوستان اور پھر پوری دنیا تک پھیلے ہوئے ہیں۔ ہندوستان کے سب سے طاقتور اور معروف ڈانز میں داؤد ابراہیم شامل تھے، جنہوں نے ڈی کمپنی کے ذریعے نہ صرف ممبئی بلکہ بین الاقوامی سطح پر منشیات، اسمگلنگ، اغوا برائے تاوان اور غیر قانونی کاروبار پر اپنا اثر قائم کیا۔ اس سے پہلے حاجی مستان نے 1960 اور 70 کی دہائی میں ممبئی کی اسمگلنگ اور غیر قانونی مالیاتی نیٹ ورک کو مضبوط کیا اور فلم انڈسٹری میں اثر و رسوخ قائم کیا۔ اس طرح کریم لالا، جو پٹھان گینگ کے سربراہ تھے، ممبئی کے جنوب مشرقی علاقوں اور ریڈ لائٹ ڈسٹرکٹس میں اپنا تسلط رکھتے تھے اور جوا، بھتہ اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ بعد میں چھوٹا راجن نے داؤد ابراہیم کی اتحادی کے طور پر کام کیا اور بعد میں الگ ہو کر اپنا گینگ چلایا۔ جبکہ ابو سلیم نے 1990 کی دہائی اور 2000 کے آغاز میں بم دھماکوں اور دیگر جرائم میں اہم کردار ادا کیا۔ ارون گوالی نے بھی 1980 اور 90 کی دہائی میں طاقتور گینگ ڈان کی حیثیت سے کام کیا اور بعد میں سیاست میں بھی قدم رکھا۔ اس دور کے دیگر مشہور بڑے ناموں میں راجن، شبیر ابراہیم، کسکر اور جینا بائی دار ولی شامل ہیں، جنہوں نے ممبئی کے انڈر ورلڈ میں مختلف سطحوں پر اثر قائم کیا۔ ان تمام گینگسٹر نے ممبئی کے تاجروں، بلڈرز، بیوروکریٹس اور فلم سازوں کے لیے خوف کا ماحول قائم کیا اور شہر کے کچھ حصوں کو قانونی اور سماجی نظم و ضبط سے دور کر دیا۔ ان کے آپریشنز نے صرف مقامی گینگ وار نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر منشیات اور دہشت گردی کے نیٹ ورکس کو بھی متاثر کیا، جس کے باعث ممبئی کی تاریخ میں یہ دور انتہائی اہم اور سنسنی خیز قرار دیا جاتا ہے۔ لہٰذا ہندوستان کے لیاری پر بنائی گئی فلم نے ثابت کر دیا کہ ہندوستان ایک تنگ نظر اور تعصب زدہ قوم ہے، کیونکہ جو کچھ ممبئی میں آج بھی ہو رہا ہے، لیاری اس کا 5% بھی نہیں ہے۔ فلم دھرندر میں لیاری کو مکمل طور پر گینگ وار اور تشدد کا گڑھ دکھایا گیا ہے، جبکہ حقیقت میں یہ محلہ کراچی کا ثقافتی ورثہ ہے، جہاں موسیقی، کھیل، محنت کش طبقہ اور روایات کی ایک جیتی جاگتی تاریخ موجود ہے۔ فلم میں رحمان ڈکیت کا کردار ایک طاقتور اور خطرناک گینگسٹر کے طور پر دکھایا گیا ہے، مگر اس کی عکاسی ایک جانب بیانیے پر مبنی ہے، جس میں مقامی کمیونٹی، پولیس کے پروفیشنل آپریشنز اور شہری زندگی کے مثبت پہلو نظر انداز کیے گئے ہیں۔ کراچی کے سیکیورٹی ادارے، چاہے وہ پولیس ہوں یا رینجرز، انہوں نے حقیقی آپریشنز میں جرائم کے خلاف کامیاب کارروائیاں کی ہیں، جنہیں فلم میں پوری طرح دکھایا ہی نہیں گیا۔ یوں ممبئی کے ماضی کی سنسنی خیز وار کہانی اور لیاری کی حقیقی زندگی کے درمیان فرق واضح ہے۔ ممبئی میں بڑے بین الاقوامی سطح کے مافیا اور گینگسٹر موجود تھے، جنہوں نے پورے شہر اور یہاں کے کاروبار، ریئل اسٹیٹ اور فلم انڈسٹری کو ہلا دیا، جبکہ لیاری میں جرائم مقامی نوعیت کے تھے اور شہر کی ثقافت اور عوامی زندگی کو مکمل طور پر بیان نہیں کرتے۔ لہٰذا بطور پاکستانی یہ کہنا ضروری ہے کہ دھرندر صرف ایک فلم ہے۔ اصل لیاری دیکھنے کے لیے وہاں خود آنا ہوگا، کیونکہ زمین پر چلتے ہوئے مقامی ثقافت، محنت کش لوگ، موسیقی اور تاریخ، وہ سب کچھ دکھاتے ہیں جو کسی فلم یا پردے پر مکمل طور پر نہیں آ سکتا۔ تو آئیے اب جانتے ہیں کہ لیاری اور رحمان ڈکیت پر فلم بنانے کے پیچھے اصل مقاصد کیا ہیں۔ ایک بھارتی فلم ساز اچانک کراچی کے گینگ وار میں دلچسپی کیوں لیتا ہے؟ کیا یہ تنقید ہے، پروپیگنڈا ہے، کہانی کا کھینچ تان ہے یا صرف ایک بڑا فلمی کاروبار؟ پاکستانی تجزیہ کار کہتے ہیں فلم میں حقیقت فکشن کے نیچے دب گئی ہے اور یہی اصل خطرہ ہے۔ ناظرین، لیاری کی کہانی، رحمان ڈکیت کی کہانی، چودھری اسلم اور کراچی پولیس کی جنگ، یہ سب اصل حقیقتیں ہیں، لیکن فلم میں یہ حقیقتیں کبھی سچ کے مطابق دکھائی ہی نہیں گئیں۔ دھرندر نے شائقین کو تفریح تو دی، مگر ساتھ ایک جنگ چھیڑ دی۔ کہانی کس کی، حقیقت کس کی، اور کراچی کی نمائندگی واقعی کس طرح ہونی چاہیے تھی؟ کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ آپ کے مطابق کیا یہ فلم حقیقت کے قریب ہے یا کراچی کو صرف خوف کے ذریعے بیچا جا رہا ہے؟ امین عقیبی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔